अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद से हाजिर है। नाजरीन, तारीख़ी दिन है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत, उनकी हुकूमत 2020-21 का अहम तरीन बजट पेश कर रही है। ये बजट इस लिहाज से बहुत अहम है क्योंकि पूरी दुनिया में हम देखते हैं कि कोरोना की वजह से मईशत तबाह हुई, जिसके गहरे असरात पाकिस्तान में भी हैं। और उसी के साथ साथ हम देखते हैं कि कोरोना के अलावा यहाँ पे हम देखते हैं टिड्डी दल का हमला हुआ, मईशत तबाह हुई, और इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि टैक्सों की वसूली में भी वो वाज़े अहदाफ हमें नहीं मिल सके, और उसकी वजह भी कोरोना है। इन हालात में कैसा बजट होगा और इस हवाले से हुकूमत ने क्या तैयारी की है, नाज़रीन मैं आपको लेके चलता हूँ कि देखते हैं कि बजट के बाद पार्लियामेंटेरियन के तासरात क्या हैं और इस बजट के हवाले से वो क्या कहते हैं। आइए नाजरीन, उन्हीं के पास चलते हैं। बजट जो आपने पेश किया, इस पे तबसरा क्या है आपका? सर, मुश्किल बजट है। आपके सामने हालात हैं। पहले 9 महीने में हमारे सबसे पहले जो हमारी गवर्नमेंट है, इसकी प्रायोरिटीज़ जैसे इसमें करंट अकाउंट डेफिसिट जो एक बहुत बड़ा अमाउंट था, उसको कम करना है। वो कम होकर 6.5% पे आ गया हुआ है। उसके बाद आपके सामने हालात ये है कि 9 महीने तो हमारी रिकवरी बहुत अच्छी रही, हमारे टैक्स रेवेन्यूज़ बहुत अच्छे रहे, पर उसके बाद जो कोरोना आया उसकी वजह से आपकी अब देखिए पीएसडीपी स्पेंडिंग्स भी कम हो रही हैं। आपके हेल्थ के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा लगाना पड़ रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे आपको कट डाउन करना पड़ा। मुश्किल हालात में जितना अच्छा बजट हुकूमत दे सकती है, हुकूमत ने दिया। ये जो बजट पेश हुआ, बहुत सारी चीज़ें सामने भी आईं, लोगों की बहुत ज़्यादा उम्मीदें भी थीं, मुलाजमीन की उम्मीदें थीं। आप इस बजट को कैसे देखते हैं एज ए पार्लियामेंटेरियन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूदा बजट इस वक्त हमारे बड़ा चैलेंजिंग टाइम में से हम गुजर रहे हैं। हमारी मईशत पहले ही कर्ज़ों के बोझ नीचे दबी हुई थी, फिर ऊपर हमारे से कोरोना का अटैक आ गया, टिड्डी दल का हमला आ गया, जिसमें हमारे अरबों रुपए उसके अंदर चले गए, और अभी भी नेक्स्ट टिड्डी का जो अटैक आ रहा है उसके लिए भी बहुत सारे पैसे रखे गए हैं। सो मौजूदा हालात के अंदर देखें, हमारा दिफा का सबसे अहम पैसे हमें देने होते हैं, लेकिन वो भी फ्रीज़ किया गया, उसके अंदर भी पैसे नहीं बढ़े। सो इनकम नहीं आई, इंडस्ट्री नहीं चली, टैक्सेस कम थे कलेक्शन में। सो उस वजह से बहुत कम अमाउंट था, और उस अमाउंट के अंदर मैनेज करना बहुत डिफ़िकल्ट था। खुदा करेगा ये कोरोना के बाद इंडस्ट्री बेहतर होगी, और उसमें सबसे बड़ा फैक्टर मईशत की बहाली में वो ज़राअत का होगा। और आपने देखा है अभी भी जो फाइनेंस मिनिस्टर ने फिगर्स दी हैं, उसमें ज़राअत के अंदर ही एक पॉजिटिव इंडिकेटर्स थे। तो इंशाल्लाह अभी ज़राअत के लिए पहली दफ़ा वफाकी हुकूमत ने 50 अरब का एक स्पेशल पैकेज रखा है, और उसके अंदर आज भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि ज़राअत के लिए जितनी मज़ीद ज़रूरत पड़ेगी हम बाकी कट लगा के ज़राअत को बेहतर करेंगे, देहात को बेहतर करेंगे, और इंशाल्लाह उसमें सारी मईशत में बेहतरी आएगी। मुलाजमीन को कैसे मुतमईन? मुझे एहसास है महंगाई है, सब इसमें से गुज़र रहे हैं, लेकिन हमारा मुल्क है तो हमने सारे मामलात देख के उसमें से जाने। अवामी नुमाइंदे हैं, उस हवाले से हमारी आज वज़ीर आज़म साहब से सब ने रिक्वेस्ट की कि रिलीफ दें, तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दें। तो देखें अभी फाइनल पास होना है, उसमें से कोई काट या उम्मीद है कि उसमें बेहतरी आ जाएगी। सर, बजट को कैसा देखा आपने? बजट बहुत अच्छा है। देखिए जी, जो कोरोना वायरस चल रही है और जो मुल्क की हालात हैं, उस हवाले से कोशिश की गई है कि हर शोबे को अकोमोडेट किया जाए, और जो ज़रूरी स्कीमात थी वो रखी गई हैं। लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि ज़ाहिर है जब कोई खामियां निकालने पे आएगा तो बहुत निकालेगा, लेकिन आप जहन में ये रखें कि इस वक्त हालात कैसे हैं, और मेरे ख़्याल में बहुत बेहतरीन बजट है। इससे यकीनन आवाम को रिलीफ मिलेगा। देखें, हालात व वाक़यात जो इस वक्त हैं, फाइनेंशियल सिचुएशन वर्ल्ड वाइड एंड पाकिस्तान, शायद इससे बेहतर बजट वो ना दे सकते, क्योंकि बजट दे चुके हैं। गरीबों को कुछ नहीं मिला इसमें से, इसमें गवर्नमेंट सर्वेंट को कुछ नहीं मिला। तनहा एक्सपेक्ट कर रहे थे ज़्यादा हो जाएगी, और ये भी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कुछ और रिलीफ आएगी। महंगाई में कमी होती नज़र नहीं आ रही है। तो मैं हुकूमत पर तनकीद करने की बजाय हालात व वाक़यात पर तनकीद करूँगा, और मैं ये समझता हूँ कि ये प्रो कोरोना बिल है, और प्रो कोरोना यानी कोरोना ने ये बिल बना लिया, उसने अपनी इन्फोर्समेंट सिर्फ इंसानों पे नहीं फाइनेंस पे भी कर दी। अल्लाह रहम करे, और मेरी दुआ है कि ये वबा जितनी जल्दी इस मुल्क से जाए,
اور ہماری حکومت کو ہمارے ملک کو مالا مال کرے تاکہ ہم بجٹ میں لڑنے کی بجائے لوگوں کے لیے لڑیں, لوگوں یا عوام کے مسائل کی لڑیں. دیکھیں جی, اس وقت بجٹ کی بہت اہمیت اس لیے ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ کرونا کے اثرات, جو طبی اور دیگر معاشی اثرات ہیں, اس میں بہت بری طرح دبا ہوا تھا. اس کو نکالنے کے لیے, آپ کی انڈسٹریز کو نکالنے کے لیے, آپ کے ایگریکلچر کو نکالنے کے لیے, آپ کے جتنی معیشت ڈوبی ہے اس کو نکالنے کے لیے بجٹ کی بڑی اہمیت ہے, اور بڑا ہی کمپریہنسو بجٹ دیا ہے. ایک تو اس میں ایک ون لائنر یہ ہے کہ کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا, اور بہت زیادہ مراد دیے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد آپ کی معیشت جو ہے وہ بہت تیزی سے ترقی بھی کرے گی, اور جو ہمارے معاشی ٹارگٹس ہیں انشاءاللہ وہ حاصل بھی ہوں گے. میڈم روبینہ خالد, پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑا نام. میڈم, بجٹ کے حوالے سے پارلیمنٹیرین کے تاثرات ہم لے رہے تھے, آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں, میں تو یہی کہوں گی کہ اس بجٹ میں ایک جو ہماری عوام ہے, جو عام آدمی ہے, جو پہلے سے ہی بہت پریشان ہے. اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے تو لوگوں کی نظریں لگی ہوئی تھی کہ شاید یہاں سے کوئی ریلیف ملے گی, کوئی بہتری آئے گی, تو اس بجٹ نے اس سے بھی زیادہ مایوس کر دیا ہے. لیکن میم, ان حالات میں بجٹ کو کیسے بہتر کیا جاتا ہے جبکہ دنیا پوری کی معیشت کو کرونا نے تباہ کر دیا؟ دیکھیں, وہ اپنی جگہ ہے بات, وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن جس طریقے سے پہلے ہی جو مہنگائی کا طوفان ہے دنیا میں, اس وقت پاکستان لیڈ کر رہا ہے. مہنگائی کی جو شرح ہے اس وقت سب سے زیادہ پاکستان میں 14.5% کچھ ہے. وہ باقی چیزوں میں تو اچھی بات ہے کہ ہمارا نام سر فہرست آئے کوئی اچھی چیز میں, لیکن مہنگائی کی شرح میں اگر نام سر فہرست آتا ہے تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو آنے والے وقت میں تو آپ کا بجٹ بھی آئے گا, سندھ سے بجٹ آئے گا, تو انہی حالات میں آئے گا نا؟ بالکل اسی طرح آئے گا, لیکن ہم اس طرح سے کافی بہتری ہوگی, ہم عوام کو کی تکلیف کو مد نظر رکھیں گے. دیکھیں جی, بجٹ ابھی تو مجھے تو یہ الفاظ کا گورکھ دھندا لگ رہا ہے, لیکن ایک چیز جو پریشان کن ہے کہ جو گروتھ ریٹ ہمارا ہے جس کا انہوں نے تعین کیا ہے بہت لو ہے, اور جب 1% گروتھ ریٹ لو ہوتا ہے تو 10 لاکھ لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہوتے ہیں. تو اس سے یہ ایک کہ جی بے روزگاری میں اضافہ ہوگا, یہ کافی پریشان کن ہے. اور مطلب بے روزگاری میں اضافہ ہوگا تو کوئی خاندان متاثر ہوں گے. تو حکومت کو اس بجٹ سے بھی اچھا بنایا جا سکتا تھا, بشرطے کہ اپوزیشن کو اور تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پہ لاتی. تو ملک میں جو موجودہ کرائسس چل رہا ہے ابھی تک, یہ تو بجٹ ایک دفعہ آ گیا, پچھلی دفعہ بجٹ آیا تھا 2-3 دفعہ پھر ریویو ہوا, پھر ایڈیشنل ٹیکس لگائے گئے. تو اس دفعہ بھی کرونا پتہ نہیں کیا کرتا ہے, تو بجٹ تو ایک دے دیا, آپ دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. کرونا ہم اگر دیکھیں کہ جو کرونا کی وجہ سے دنیا کی معیشت تباہ ہوئی, پاکستان میں بھی اس طرح معیشت تباہ ہوئی, تو ان حالات میں بجٹ کے اگر اپوزیشن دیگر جماعتیں بھی ان سے رابطہ ہوا, تو لیکن اس کے باوجود بجٹ کو کیسے بہتر کرتے ہیں؟ بجٹ تجاویز بہتر, دیکھو ان کے پاس کوئی اتنی ٹیم نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ پہلے اسد عمر صاحب منسٹر تھے, ان کو فارغ کیا, جبکہ جو سیاسی بندے ہوتے ہیں, سیاسی جماعتیں ہوتے ہیں, جو پوزیشن ہوتی ہے وہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ کس طریقے سے کم عام بندے پہ بوجھ پڑے, ٹیکسیشن کم ہو اور عام بندے کو ریلیف ملے, اس کی پرائرٹی یہ ہوتی ہے. تو بدقسمتی سے اس میں جو معاشی ٹیم ہماری ہے اس میں کوئی الیکٹڈ بندہ نہیں ہے, سارے IMF کی ٹیم ہے. تو اس لیے ان سے کہنا کہ یہ کوئی پاکستان کے لیے بہتر ہوگا, میرے خیال میں یہ خام خیالی. ہم نے دیکھا جی اپوزیشن جماعتیں بھی اتنی ہی محب وطن ہیں جتنی حکومت کی جماعتیں. اب ملک کی بہتری کے حوالے سے اگر ہم نے فیصلے کرنے تو آنے والے وقت میں اپوزیشن نے بھی مل کے کرنے, تو بہتری کے لیے کیا تجاویز ہوں؟ دیکھو, پہلے سب کو ایک پیج پہ لانا ہوگا, وزیر اعظم صاحب دل بڑا کریں, اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ بٹھائیں اور اس ملک کی ترقی کیونکہ پہلے ہم معاشی کرائسس میں تو پہلے ہی تھے, کرونا کا تو ایک ایڈیشنل چیز آ گئی. تو اس پہ تو اکثر آرڈنری اسٹیپ لینے پڑیں گے, اور اس میں پولیٹیکل سپورٹ جب تک گورنمنٹ کو نہیں ہوگی وہ نتائج حاصل نہیں ہوں گے. ابھی تک جب تک یہ پولیٹیکل سپورٹ نہیں ہوگی, ہمارا بزنس ایکٹیویٹی جو ہے وہ ملک میں نہیں بڑھے گی. بزنس مین ابھی تک گھروں میں بیٹھا ہے, وہ کوئی بڑا سٹیپ نہیں لے رہا, اس کو پتہ ہے کہ پتہ نہیں نیکسٹ کیا ہوتا ہے. اور جب بزنس جب نہیں ہوگا تو ٹیکس کلیکشن کیسے ہوگی. ابھی ہمارا ہدف کتنا 37-38 ارب مطلب ابھی 800-900 ارب شارٹ فال ابھی ہے, اور اگر اسٹیبلٹی نیو بزنس نہ چلے تو اور زیادہ آئے گی. تو اگر بہتر ملک فضا پیدا کی جائے, جس سے بزنس ہمارا بڑھے اور بزنس باہر سے بھی انویسٹر آئیں, تو
इंशाल्लाह हम बहुत जल्दी जो है इस क्राइसिस से निकल सकते हैं, लेकिन खान साहब को थोड़ी सी अपनी अना कुर्बान करनी पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बजट बहुत अच्छा है इस वजह से कि जिस तरह पूरी दुनिया में इस वक्त एक कोरोना वबा की वजह से इकनॉमिक क्रंच आया है और ओवरऑल पूरी दुनिया में 3% ग्रोथ जो है वो ड्रॉप की है। कई ऐसे ममालिक जो प्लस में जा रहे थे उनकी ग्रोथ रेट माइनस में चला गया। इतना बड़े लेवल का ये क्राइसिस और पैंडमिक है, उस हालात में PSDP को श्रिंक नहीं किया गया। और दूसरी बात सबसे अच्छी जो की है वो ये है कि बिज़नेस को अपॉर्चुनिटीज़ फराहम की गई हैं, बिज़नेसमैन को सपोर्ट किया गया है, कंस्ट्रक्शन को सपोर्ट किया गया है ताकि उसकी वजह से नौकरियां जनरेट हों। जो बेरोज़गारी फैली है इस पेंडेमिक की वजह से और बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी नौकरियों से और आमदन से हाथ धो बैठे, उनके लिए मज़ीद जो है वो फैसिलिटीज़ क्रिएट हों। कोई और फालतू टैक्स नहीं लगाया गया इस साल, जिस तरह चल रहा था उसी तरह चलने दिया जा रहा है। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है अल्लाह से और दुआ है कि जल्द से जल्द हमें इस कोरोना वबा से बचाए, बाहर निकाले और जो इकॉनमी हमारी इस कोरोना से पहले टेक ऑफ मोड में थी वो वापस हम उसी तरफ जा सकें। शमीम अफरीदी साहब हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। सर, बजट को आपने कैसे देखा? बजट तो अब साथ में ले जा रहा हूँ काफ़ी हैं, और पहले जो इसके पॉइंट्स देखे थे उससे तो ये अंदाज़ा होता है कि इसमें पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि जो पिछली हुकूमतें गुजरी हैं या इस हुकूमत की जो पिछली बजट थी उस बजट से ये ज़्यादा बेहतर है। सिर्फ इसलिए बेहतर है कि इन्होंने जो कोरोना की वजह से पैसे जो है वो ऐसी जगह तकसीम कर दिए ताकि वो प्रॉपर जगह पे लगे, गरीब लोगों तक पहुँचे और फजूल जगहों से जान बचाई। और ये सिर्फ कोरोना की मेहरबानी है कि इस हुकूमत ने इस दफ़ा बजट को थोड़ा सा वज़न दिया और उसका कंप्लीशन के लिए दिया ताकि उसमें गरीबों का थोड़ा सा रिलीफ मिल जाए। सेनेटर शशि पलीजो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। जी देखें, जब बजट ये है कि इसमें ख़ासकर छोटे सूबों के हवाले से मैं बात करूँगी या मेहनत कश के हवाले से या पिछड़े हुए तबके की PTI ने हमेशा बात की। हम चाहते हैं पाकिस्तान का बजट है और उसमें सारे रिसोर्स में सूबे भी हिस्सा डालते हैं। आज इसके साथ साथ NFC की भी आपने देखा, सेनेट में भी रिपोर्ट भी पेश हुई हैं और NFC के हवाले से संत को एतराज़ात हैं, उसकी फॉर्मेशन के हवाले से, टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस के हवाले से। उसमें हम चाहते हैं कि जो भी खसारे हैं सूबों को मुंतकिल कर देना। सूबे वैसे ही आपने देखा, मैं संत की मिसाल दूँ कि हमें बड़ी कटौतियाँ करनी पड़ेगी हैं इस बजट में। जो है ज़ाहिरी बात है, हमें फोकस कोरोना को करना पड़ेगा, वो बात तो ठीक है, लेकिन हम अब हेल्थ पर रखें या दूसरी चीज़ों पर, ये इतना मुश्किल हो गया है क्योंकि टिड्डी दिल की वजह से पूरी ज़राअत हमारी जो है, हमारी मुआशी जो भी रीढ़ की हड्डी थी वो काफ़ी असर पड़ा है। ये बजट जो पेश हुआ, आप इसको कैसे देखते हैं? अल्लाह का शुक्र है जी, कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। सरमायाकारों से जितने टैक्स हम उठा सकते थे उठा दिए, जितने हम आवाम के लिए कोरोना के तहत फंड्स कर सकते थे वो हमने किए। इस सख्त वक्त में अल्लाह का शुक्र है, पैंडेमिक के बावजूद, वबा के बावजूद हमने एक आवाम फ्रेंडली और बिज़नेस फ्रेंडली बजट किया है। चाहते हम यही हैं कि लोगों को ज़्यादा लें और उनको टैक्सेस कम करें। तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे असरात 3 महीने में, 6 महीने में, साल में, कि वबा रहे ना रहे पाकिस्तान कामयाबी करेगा। सेनेटर कृष्णा कुमारी मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जो सरकारी मुलाजिम थे उनकी सैलरियाँ नहीं बढ़ाई हैं, खुद की जब बढ़ानी थी तो उन्होंने अपनी बढ़ा ली कि मेरा घर नहीं चलता, महंगाई बहुत है और मैं बर्दाश्त नहीं हो रही महंगाई मुझसे। जो कोरोना के तनाज़र में हालात हैं उसके मुताबिक भी आप देखें ना, जब भी ऐसे कोई बात आती है, कोरोना की बात आती है या इस तरह कोई भी इशू आता है तो वो उनके पास बजट नहीं होता। हर वक्त जाइए उनका होता है कि हमारा खजाना खाली है। कि चूँकि पाकिस्तान का बजट है और ये गैर मामूली हालात में ये बजट पेश होने जा रहा है, आपको सिंध असम्बली में कोई मसला नहीं है, वहाँ पर तमाम MPs जो हैं वो इजलास में शिरकत कर रहे हैं। पंजाब में तमाम मेंबरान इजलास में शिरकत कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बली है उसकी बिज़नेस एडवाइज़री कमेटी में जो स्पीकर के साथ उनका मुज़ाकरात हुए हैं, उसमें भी उन्होंने तमाम मेंबरान को बजट पर शिरकत करने की उनको इजाज़त हासिल हुई है। सेनेट में तमाम मेंबरान को शिरकत की इजाज़त हासिल है। तो कौमी असम्बली के अंदर आपने
ممبران کا حجم کیوں کم کیا؟ کہاں گیا ہے پاکستان کا وہ ویژن؟ کہاں گیا وہ پاکستان تحریک انصاف کے دعوے کہ وہ کیا دعوے کرتے تھے اور آج ان کا عمل کیا ہے؟ ناظرین، میرے ساتھ MNA نصرت واحد پاکستان تحریک انصاف کی۔ میڈم، آپ نے بجٹ سنا، بجٹ کے حوالے سے آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بجٹ جو ہے اس نامساعد حالات میں پیش کرنا بہت مشکل کام تھا کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں، پوری دنیا کی اکانومی نیچے جا رہی ہے اور پاکستان کے پاس جو پریویس حکومتیں چھوڑ کے گئی ہیں اس کا بھی پیسہ بالکل نہیں تھا ہمارے پاس۔ یہ پہلی دنیا کی حکومت ہے جس نے $5000 جو ہے وہ صرف ارب ڈالر جو ہے وہ صرف قرض کی صورت میں ادا کیا ہے۔ تو اس کے باوجود پھر آپ یہ دیکھیں کہ نئی سے نئی آفت آتی جاتی ہے کہ اب یہ کچھ ختم ہوتا ہے تو اب آخر میں کرونا آ گیا۔ کرونا نے تو اکانومی نہ صرف پاکستان کی بلکہ پوری دنیا کی ختم کر دی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ اس وقت حالات بے انتہا خراب ہیں، اکانومی وائز بے انتہا قرضہ چڑھ چکا ہے، کیونکہ جو احساس پروگرام میں جو پیسہ دیا گیا ہے لوگوں کو، اس کے علاوہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ صرف قرض کے ساتھ کر رہے ہیں، کیونکہ اس میں خزانے میں تو پیسہ بچا ہی نہیں۔ اب ملک کو بھی چلانا ہے، حالات کو بھی دیکھنا ہے کہ کس کس قسم کی چیزیں چل رہی ہیں، تو اس میں الحمدللہ بہت غریب آدمی کے حساب سے خیال رکھا گیا ہے۔ کوئی نیا ٹیکس نہیں ہے، جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے نا، وہ کوئی نیا ٹیکس نہیں ہے۔ تو اس کو دیکھ کے، اس کو مطلب ابھی سن کے پتہ یہ چلا ہے کہ آپ لوگوں کے حالات انشاءاللہ زیادہ خراب نہیں ہوں گے، خراب تو ہو چکے ہیں۔ ظاہر ہے غربت اتنی بڑھ گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے اس میں، لیکن یہ اس میں حکومت کا فالٹ نہیں ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پوری دنیا اس میں پھنسی ہوئی ہے اور ہر ملک کی اکانومی، ایون امریکہ تک کی اکانومی اس وقت مائنس میں جا رہی ہے اور بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی ہمارا پرائم منسٹر اتنا عقل مند ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایسی چینجز لے کے آتے رہے ہیں کہ آپ کی اکانومی چلتی رہے۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سب سے پہلے لیبر کا کام شروع کیا، پھر انہوں نے اس کے بعد جو دوسری چیز تھی وہ یہ کہ لاک ڈاؤن کو مائلڈ کیا تاکہ لوگ نکلیں اور جا کے وہ اپنا کاروبار شروع کریں۔ اب آہستہ آہستہ تمام چیزیں کھل رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے گا کہ عوام کے اوپر سے بوجھ کم سے کم ہوتا جائے گا۔ بجٹ کو آپ نے دیکھا، سمجھا، آپ پارٹی کے قائد بھی ہیں۔ میں بہت سارے بجٹوں کو سنا ہے، میں نے بھی ایک فائنانس منسٹر کی حیثیت سے خیبر پختونخوا میں 6 بجٹ پیش کیے ہیں، لیکن اس بجٹ کے بارے میں اتنا کہوں کہ پاکستان میں ہر چیز مزید مہنگی ہو گئی ہے۔ ہمارا خیال تھا کہ یہ حکومت فوڈ سیکیورٹی کے بارے میں انقلابی اقدامات کریں گے تاکہ کم از کم ایک آدمی غریب ہی صحیح، بے روزگار ہی صحیح، لیکن اس کو یقین ہے کہ میں بھوک سے نہیں مروں گا۔ کوئی فوڈ سیکیورٹی کا کوئی انتظام نہیں۔ تیسرا یہی تھا کہ ہمارا خیال تھا کہ ایگریکلچر پر یہ حکومت فوکس کرے گی، اس لیے کہ اگر آپ کے گھر میں گندم موجود ہے، چاول موجود ہے، فوڈ سیکیورٹی پر اور ایگریکلچر پر کوئی توجہ نہیں دی۔ اور آخری چیز میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خود حکومت نے کہا ہے کہ 1,70,00,000 لوگ مزید بے روزگار ہوں گے، یہ اسد عمر نے اعلان کیا تھا۔ تو اگر 2 کروڑ لوگ آپ کے بے روزگار ہو رہے ہیں تو ان کو روزگار دینے کے لیے آپ کے بجٹ میں کوئی انقلابی اقدام ہونا چاہیے تھا۔ اور آخری چیز میں یہ عرض کروں کہ اس وقت لاکھوں لوگ اوورسیز پاکستانی واپس آ رہے ہیں، لاکھوں لوگ واپس آ رہے ہیں، انتظار میں ان کو ٹکٹ نہیں ملتا ہے، ورنہ آپ ایئرپورٹ پہ دیکھتے۔ لیکن اس بجٹ میں اوورسیز پاکستانی کے لیے سنگل ایک ریلیف، ایک اس کے فائدے کا کوئی اسکیم شامل نہیں کیا گیا ہے۔ تاج الحق صاحب، آپ حکومت کے اتحادی بھی رہے، اس تحریک انصاف کی حکومت کے، یہ جو کرونا زدہ ایک ماحول ہے، اس میں اگر آپ بجٹ پیش کرتے تو کیا اس میں اچھائی لا سکتے تھے ملازم؟ میں ایک تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اتنا ریلیف جو اس وقت حکومت کو کرونا وائرس سے ملی ہے، یہ پہلے کبھی نہیں ملی ہے۔ اب دیکھیں ان کے قرضے ریشیڈیول کیے گئے ہیں، بہت سارے ممالک نے جو قسط ان سے لینے تھے ان کو مؤخر کیا، تو یہ اس وقت کوئی معاشی تنگی میں خود مبتلا نہیں ہے حکومت، لیکن وہ جو سارا فائدہ حکومت کو مل رہا ہے وہ عوام کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر میں فائنانس منسٹر یا وزیر اعظم کی حیثیت سے یہ بجٹ بناتا تو میں اس میں سب سے زیادہ جو غریب آدمی ہیں یا جو پسماندہ علاقے ہیں ان کے مفادات کا خیال رکھتا۔ اس حکومت میں پھر بھی سرمایہ دار جاگیردار کے مفادات کا خیال رکھا گیا ہے، غریب آدمی کے مفادات کو قتل کیا گیا ہے۔
मोहसिन अजीज़ साहब मेरे साथ मौजूद है। मोहसिन साहब, आपने बजट को देखा, सुना, क्या कहेंगे? देखिए, आज के हालात में कि जब एक तरफ तो मईशत को कोरोना ज़दा हमें मिली आज से 1.5 साल पहले, और दूसरी तरफ जो यहाँ पे मुल्की हालात हैं इस वक्त टिड्डी दिल के हवाले से और यहाँ पे कोरोना के हवाले से, इन दोनों तनाजुर में अगर बजट को देखा जाए तो मैं समझता हूँ बहुत ही मुनासिब, बहुत ही बैलेंस्ड किस्म का बजट है। क्योंकि आप देखें कि इसमें जो कलेक्शन है, जो रेवेन्यू कलेक्शन है, उसका भी टारगेट एक बड़ा सख्त टारगेट रखा गया है, और मैं समझता हूँ इसमें ग्रोथ भी आएगी, जो कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में और बाकी जो रॉ मटेरियल की मद में, जहाँ पे कि रॉ मटेरियल जो मुल्क में इस्तेमाल होता है इंडस्ट्री में, उसमें जो कमी लाई गई है, उसकी वजह से इंडस्ट्री भी यहाँ पे फिर दोबारा से रिवाइव होना शुरू होगी। मैं समझता हूँ कि जो हमारे पास फिस्कल स्पेस मौजूद है और जो हमारे पास चैलेंजेस हैं, ख़ास तौर पे इस वक्त कोरोना को डील करने के लिए, गुर्बत को डील करने के लिए, एहसास प्रोग्राम को डील करने के लिए, लोगों तक रसाई के लिए, लोगों तक जो है वो पैसा पहुंचाने के लिए, और इसी तरीके से जिस तरह से एसएमईज़ सेक्टर को जो है पिछले 2 माह पहले 3 माह की जो है वो बिजली की में छूट दी गई है, इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि इन तमाम चीज़ों को जब मद्देनज़र रखा जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे बेहतर बजट कोई जो है इकोनॉमिक मैनेजर नहीं बना सकता था। नाजरीन, ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का एक मुश्किल बजट था। हालात मुश्किल थे क्योंकि हमने देखा कि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया की मईशत जो है वो तबाह हुई। पाकिस्तान में भी इसके गहरे असरात है, जिसकी वजह से एक मुश्किल बजट पेश किया गया। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत पाकिस्तान ने, उनके वज़रा ने, उनकी टीम ने जो बजट पेश किया, उसमें कोशिश की गई कि आम आदमी को रिलीफ दिया जाए और उसकी बेहतरी के लिए काम किया जाए। इतराज़ात हो सकते हैं, अपोजिशन की तनकीद हो सकती है, लेकिन एक ख़ास तौर पे हम देखते हैं कि हुकूमत अपने एजेंडे के मुताबिक बेहतरी की तरफ गामज़न है। इसी के साथ ही असमत हाशवानी को अपनी टीम के साथ पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।